that I will faithfully execute the office of President of the United States, the office of President of the United States, and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend. Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. The Constitution of the United States. So help me God. So help me God. Congratulations. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अल्ताफ मलिक। आप देख रहे हैं मेरा चैनल मोहम्मद अल्ताफ मलिक। मेरा ये चैनल बेसिकली स्टॉक एक्सचेंज पे है, जिसमें क्रिप्टो करेंसी भी अब शामिल हो गई हैं। ये थे प्रेसिडेंट ट्रंप, जिन्होंने आते ही अमेरिकी कौम नहीं बल्कि पूरी दुनिया को चूना लगाया। जिस दिन उन्होंने हल्फ उठाना था उससे चंद एक दिन पहले इन्होंने अपने नाम का सिक्का चला दिया। सिक्के से मुराद ट्रंप कॉइन के नाम से इन्होंने क्रिप्टो करेंसी को जारी किया। मैं आपको दिखा देता हूं कि जब इन्होंने ये ऑफिशियल ट्रंप प्राइस यानी अपने नाम की करेंसी जारी की तो ये 18 तारीख थी और उस वक्त $8 के हिसाब से तकरीबन ये लॉन्च हुई शुरू हुई, यानी इसकी प्राइस बढ़ते बढ़ते ये देखिए कि बहुत ज़्यादा स्पीड से बढ़ी और $76 इसने हाई लगाए। और उसके बाद आज जो है ये करेंसी गिरते गिरते यानी इस वक्त जो ट्रेड हो रही है वो हो रही है जनाब $34 पे। 8 यानी ये तकरीबन 9 से 10 गुना ये इसी करेंसी बढ़ी। और इससे करेंसी की वजह से, क्रिप्टो करेंसी की वजह से ट्रंप साहब को बहुत ज़्यादा फायदा हुआ। उन्होंने अपना भी ये जो करेंसी जारी की, उसके अलावा उनकी मिसेज ने भी जारी की और ये अमेरिका के अमीर तीन अफराद की पहले भी ये सब में शामिल था मगर अब और हो गया है। क्रिप्टो करेंसी मेरा मौजू नहीं है, ना ही मैंने कभी इसके कोई बात की है। अब आपको मैं दिखा रहा हूँ एक नाम आपने सुना होगा कि क्रिप्टो करेंसी में ही बिटकॉइन का ये बिल्कुल फेक करेंसी है। दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई है। और हम ये बिटकॉइन जब आया था तो उस वक्त इसकी मैंने कोशिश किया प्राइस देखने की, तो इसकी प्राइस जब ये आया है, ये लॉन्च हुआ था तो यानी 10 पिंस $1 से भी कम थी, यानी 10 पिंस इसका जो डॉलर की इसकी प्राइस थी मार्केट में ये ट्रेड हो रहा था। उसके बाद ये $1 का हुआ, फिर 2 का हुआ, फिर 3 का हुआ और आप हैरान हो जाएंगे ये जब मैं आपको दिखाता हूं कि जनाब इस वक्त ये बिटकॉइन जो है 1,02,758.7 का ट्रेड हो रहा है। यानी एक जो सिक्का है बिटकॉइन का ये 1,02,758.7 पे ट्रेड हो रहा है। इसके अलावा ये दूसरी करेंसी है कि जो दूसरे नंबर पे ये है $3250 के हिसाब से चल रही है। ये $3.12 है। फिर ये $247.34 है। मकसद मेरा आपको ये बताना नहीं है कि जनाब ये बहुत अच्छा काम है या बुरा काम है। दुनिया जो कहते हैं ना कि सिक्का डॉलर जो हमारी जेब में हुआ करता था उससे तकरीबन बाहर निकल गई है। अब आप देखते होंगे कि दुनिया में जो कारोबार हो रहा है वो अमेज़न के किसी भी स्टोर पे आप जाते हैं तो आपको ये है कि भाई फेस ही देख के आपके पैसे आप जो भी उठाते हैं वो पैसे ऑटो काट जाते हैं। हमारे यहाँ आज भी 5,000 10,000 के 5 नोट चल रहे हैं। बल्कि मैं पिछले दिनों जब सऊदी अरब में गया तो वहां पे बेटे के पास हमेशा कार्ड ही होता था। कहीं भी वो गया है किसी जगह उन्होंने पैसे नहीं दिए। और ये गवर्नमेंट की पॉलिसी भी है कि जो भी आप परचेज करें
یہ کارڈ سے کریں. تو پاکستان الحمدللہ آج جب ہماری قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا تھا، شکر ہے کہ جو بل پاس کیا گیا وہ کسی کو دکھایا نہیں گیا، بس بل پاس ہو گیا. جناب یہ ہے پاکستان اسٹاک مارکیٹ کا سافٹ ویئر. مارکیٹ کلوز ہو چکی ہے اور رات کے تقریباً 8 بج چکے ہیں جب میں آپ کے لیے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. صدر ٹرمپ کا اور کرپٹو کرنسیز میرا کام نہیں ہے، میرا کام ایکچوئل تو ہے اسٹاک مارکیٹ کا، مگر کرپٹو کرنسی کے بارے میں جو معلومات ہیں وہ میں آپ کو بالکل دوں گا. جی آپ دنیا میں کوئی بھی کام ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کیسے ہوتا ہے. آج پاکستان اسٹاک مارکیٹ نے جناب 209 پوائنٹ مائنس کیے تھے اور 594 پوائنٹ پلس ہو کر بند ہو گئی، اور ٹوٹل جو ہے نا اس میں 876 ہائی لگایا تھا. آج بظاہر اسٹاک مارکیٹ بہت اچھی رہی اور لوگوں کے لیے بہت ہی پازیٹیو نیوز تھی. کچھ اسٹاک مارکیٹ کی بھی کافی ساری پازیٹیو نیوز تھی جس کی وجہ سے مارکیٹ جو ہے وہ پلس ہو گئی ہے، اور ہو سکتا ہے یہ جمعہ یعنی کل مارکیٹ اچھے موڈ میں کھلے اور اچھی دے. کتنی دیر یہ پلس رہتی ہے یہ کوئی نہیں کہہ سکتا، کسی کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ مارکیٹ کیسے رہے گی. بہرحال جی ابھی تو مارکیٹ کو اچھا کہہ رہے ہیں. اگر جو لوگ جن لوگوں نے کیا کہتے ہیں بائنگ نہیں کی ہوئی تو وہ بائنگ کر لیں. مارکیٹ ابھی اور اچھی رہے گی کیونکہ ایئر اینڈ ہو گیا ہے، اور ایئر اینڈ کے بعد اسپیشلی بینکنگ سیکٹر یا جن کمپنیوں کے ایئر اینڈ آ گئے ہیں اور ان کی بورڈ میٹنگ شروع ہو گئی ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ مارکیٹ بہتر رہے گی. باقی مجھ سے بہتر آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ یہ انڈیکسز اسٹاک مارکیٹ کا ہمارے پاس جو چل رہا ہے ڈیٹا پورٹل، میں کبھی اس پہ بھی انشاءاللہ آپ کو ڈیٹیل سے، یعنی آپ اسٹاک مارکیٹ کی بہت ساری خبریں صرف اسٹاک ایکسچینج کی آفیشیل ویب سائٹ سے نکال سکتے ہیں، کسی کمپنی کا ڈیٹا نکال سکتے ہیں. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ان کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے پاکستان اسٹاک مارکیٹ کی، وہ ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں. کمپنی کی جو انفارمیشن آتی ہے وہ اس پہ اپلوڈ ہوتی رہتی ہے. یہ میں انشاءاللہ کوئی اور پروگرام کر کے آپ کو بتاؤں گا. وہ لوگ جو انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں انشاءاللہ مارکیٹ ابھی اور اچھی لگ رہی ہے اور بہت اچھی ہو جائے گی. آپ انویسٹمنٹ کھلی ہو کے کر سکتے ہیں. کوشش کریں کہ میرا یہ چینل بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں. میں اسٹاک مارکیٹ میں تقریباً 35 سے 40 سال سے ہوں. آپ لوگوں کی خدمت میرا کام ہے. انشاءاللہ میں نے ایک گروپ جوائن کر لیے ہے، اور میرے ساتھ رہیں گے تو میں آپ کو بہت ساری گائیڈ لائن بھی دیتا رہوں گا. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.